खुश होगा, साथ उसका नाना आता है, सवास करेगा मेरी, आप भी उसमें खुश रहे। आप भी, आप सब हजरात दुआ करें मेरा पीर और मुर्शिद मुझ पर राजी रहे। जोर से दुआ करें यार, दुआ करें मेरा शेख मेरा मुर्शिद मुझ पर राजी रहे, और दुआ करें कि मेरे शेख के सदके अल्लाह मेरे बच्चे को सिर्फ कामला कर। शायद मैंने घंटा बोल लिया है तो शाह जी भी आ गए थे, इसलिए मैं दूसरी तरफ पलटने लगा था, फिर मुझे आशिक अली शाह साहब की दुवेशी याद आ गई, इसलिए मैंने सीधी सीधी तकरीर की है। तो अल्लाह ताला वो और होंगे जो पानी मिला के पीते हैं, यहाँ तो दम लगी बोतल हला के पीते हैं, इसलिए उसको याद करते हुए कहता हूँ, आज याद तेरी विच सजना असी फरश, आयाद तेरी विच सजना असी बजम सजा के बैठिया, अखियां दा तेरिया रामा बिच एक फरश बचा के बैठा। ये शायद मेरा अपना कलाम है, मैंने अरबी में भी शेर लिखे हैं, फारसी में भी शेर लिखे हैं, उर्दू में भी लिखे हैं, पंजाबी में लिखे हैं, सिंधी मुझको आते हैं, अगर सिंधी आती जरूर उसमें भी कहता शेर। मुझे एक शायद शेर याद है, मुझो मुस्तफा पाक मुझो मुस्तफा पाक पदरो, यार देखें मेरा बच्चा बीमार है मैं भूल जाता हूं, तो जो मदीने में रह गया आप अभी उसमें मुस्तफा पाक पदरो लखन में जिये गुल गुलाबी आसोनो चमन में, मुझो मुस्तफा पाक पदरो लखन में जिये गुल गुलाबी आसोनो चमन में। मुझे शेर पढ़ने का सलीका आता है या नहीं आता, बोले आता है ना, इसलिए याद रहे कि मुझे बार बार शाह जी का वो पांव पे हाथ लगाना। कौन है, हम मौलवी लोग जो होते हैं ना, हमारी अपनी एक दुनिया होती है। मैंने उस सैयद को देखा है जो भी छोटा मस्जिद का इमाम भी आ जाए तो उसका इस्तकबाल खड़े होकर कर देते हैं, सादात को ही आ जाए पांव में हाथ लगाते थे। इसके लिए आप लोगों को दर्श देने के लिए, और जब कई दोस्त मुझे मिले तो मैंने आप हाफिज हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज अब्दुल रशीद साहब सैदी साहब से पूछा, मैंने कहा ये बंदे के मिलने का अंदाज ये बता रहा है कि आशिक अली शाह साहब का मरीज है। अल्लाह पाक इस आस्थान को आबाद रखे। रहे लाखों बरसा की तेरा आबाद मैं खाना, अब मैं सजादा नशीन से, सजादा नशीन जब अपने शेख के मुसल्ले पर बैठता है तो वही होता है जो जिसकी आप बैठते हैं। दूसरे भाई छोटे हैं, बड़ा अदब करते हैं अपने बड़े भाई, हाथ बांध कर उसके सामने खड़े हो जाते हैं, ये अदा भी उनको शकरी शाह साहब कुद्दे सस्से रोलो अजीज ने बताई है। इसलिए मैं यहां चौथी मरतबा आपके आस्थान पर हाजिर हो रहा हूं, पहले आया था, एक मरतबा आया था, फिर दोबारा आया, फिर से बाद आज चौथी मरतबा है, तो मैं आया हूं। अल्लाह ताला से दुआ है इस साहबजादों को जमात में भी और अपनी तरीकत के सिलसिले में काम करने की तौफीक अता फरमाए,
साहबजादा फैज़े दर्जत वाला मर्तबत पीर तरीकत पीर सैयद सरदार इरशाद साहब मद्दसिलुल आली वो अपने बाप की तरह इसी तरह तेजी के साथ काम करें, जमात का भी और तरीकत का भी, मुरीदों का भी, और इसी तरह दौरे करें। मुझे इंशाअल्लाह उम्मीद है वो बूढ़े थे ये जवान, जवान में फर्क होता है। दरगाहे आलिया जिलानिया कादरिया देसोहो शरीफ पीर तरीकत आफताब विलायत मखसन इसरार रमूज हकीकत और मारिफत हजरत साईं पीर सैयद मोहम्मद आशिक अली जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह के जुमला शहजाद गान स्टेज पर मौजूद उलमाए किराम हाजरीन और नाजरीन, इस अजीम शान चैलम शरीफ और यारी शरीफ के मुबारक मौके पर जितने भी दोस्त आए हैं, मेरी दुआ है अल्लाह ताला सब की झोलियां अपनी रहमत से भर दे और सारे मिलके मेरे साथ पढ़ें, और जो खड़े हैं मैं इनको साईं मुर्शिद करीम का वास्ता देता हूं, आप बैठ जाए। जिनको साईं आशिक अली शाह बादशाह से मोहब्बत है जहाँ खड़ा है वहां बैठ जाए और मिल के मेरे साथ पढ़ो के झोली मुँह जी आहे खाली झोली भर यार रसूल अल्लाह मगरिया सुभान अल्लाह का हाफिज अली अकबर कासमी भी तशरीफ लाए हुए हैं इंशाअल्लाह ومشهورة قصيدة الغوصية هناك قصائد من مكتبة البغداد سأقرأ عليكم بعضها أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هي قصيدة شريف سائن غوث عظم سيدنا عبد القادر مشهور أي معروف أهي أي قصيدة غوصية بغداد شريف مائي जेके मकतब बगदाद शरीफ हवा में लिया उन्होंने ही कुछ बेत तुम याद पेश कर दी रहीम अल्हम्दुलिल्लाह मुफय्यिद अल-खैर वबाइथ अर-रुसुल लिदफअ अद-दर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन खैर देण वारो पैगंबर मोकलींदड़ ए मुश्किलातू दूर करण लाए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह انا كنت في العليا بنور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفي قاب قوسين اجتماع الاحبه असां हुयासीं अर्शी अज़ीम ते महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर में जिया काब कौसैन वागन अल्लाह तबाराक व तआला ए महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम وقفت بباب الله وحدي موحدا ونوديت يا جيلاني ادخل لحضرتي
बीठा हुआसी अल्लाह के दरवाजे ते अकलायप में सडे हुए या जीलानी हुजूरी बारबाह में दाखिल थियो ही शेख मुकाद जीलानी जो कौल मुबारक ونوديد يا جيلاني ادخل ولا تخف عطيت اللواء من قبل اهل الحقيقه سديو يا جيلاني اچو بے خوف داخل ٿيو اهل الحقيقه کان پيرا ۽ توهان کي جھنڈو مليو ويو آهي هو قول سيدنا عبدالقادر جيلاني سبحان الله جراعي من فوق السماوات كلها ومن تحت بطن الحوت همدت راحتي سبح اساجي سبني آسمانن کان متا پهچي ٿي سمر جي مچي هوت جي پيٽ تائي گول کي نا آباد جي مٽي جي ذري ذري جي عدد جو هي گول شيخ عبد القادر جي سبحان الله اڏي سائين جو جو پڙهن ٿا يو دستگير جو فرمان ٻڌائن ٿا ته دستگير فرمائي ٿو مونکي الله تعالى ڪيترو مقام عطا فرمائي ڏاڏا سبحان الله واعلم علم الله احصى حروفه واعلم موج الارض عددا لموجا علم آهي الله جي پوري علم جو هڪ هڪ حرف جي اخر جو علم آهي سمندر جي شولي شولي جي هڪ هڪ عدد جو هي گل شيخ عبد القادر جي لاءِ سبحان الله وما قلت هذا القول فخرا وانما الاتى الاذن حتى تعرفوا من حقيقتي چون تھا فخر اسانا پر اجازت ملي جيئ جانيو تو اسان جي حقيقت هي شيخ ابو عبد القادر جي لاءِ سبحان الله انا كنت مع نوح نشاهد في الورى بحارا وطوفانا على كف قدرتي نوح عليه السلام اسان هياسي بيڙيءَ ۾ ڏسون پيا پاڻي جو شولو طوفان هواون بهاريو سي اسان جي هٿ جي طاقت سان شيخ عبد القادر جي لاءِ سبحان الله وكنت مع ابراهيم بلق ناره وما برت النيران الا بدعوتي ہویاسی ابراہیم علیہ السلام جے باہ جے مچ میں باہ ٹری اساں جی دعا سائیں گل شیخ عبد القادر جی اللہ سبحان اللہ وکنت مع موسی فی مناجاه ربه وموسى عصاه من عصای استمدد ہویاسی موسی علیہ السلام اساں رب کے سڈن محل ائی موسی علیہ السلام جی لٹھ اساں جی لٹھ مائے یہ گل شیخ عبد القادر جی اللہ سبحان اللہ وكنت مع ايوب في زمن البلاء وما برئت بلواه الا بدعوتي وياسي ايوب عليه السلام جي امتحان محل ۽ امتحان ختم ٿيو اسان جي دعا سان هي شيخ ابو عبد القادر جي لاءِ سبحان الله مريدي لك البشرى تكون على الوفا وان كنت في هم اغثك بهمتي مريدو توهان کي بشارت آهي هجو مشڪلات ۾ سڏيو ۽ مدد ڪنداسين توهان جي هي شيخ ابو عبد القادر جيلاني سبحان الله مريدي تمسك بي وكن واثقا لا احميك في الدنيا ويوم القيامه اسان جي طريقي تي هلو ۽ بھروسو هجي يقين سان اسان توهان کي بچا انداسي دنيا ۽ اخرت ۾ ۽ قيامت جي ڏي هي گل شيخ عبد القادر جيلاني سبحان الله توسل بنا في كل هول وشده اغيثك في الاشياء طرا بهمتي سديو اسانخه اي وسيلو وٺو مشڪلاتن اي مصيبتن ۾ مدد ڪنداسي ان ٽائيم تي همت سان هي شيخ ابو عبد القادر جيلاني سبحان الله الفاتحه الى روح سيدنا وشيخنا السيد محمد عاشق علي شاه رحمه الله عليه قول الله شريف برو الحمد لله شريف سائن بار بني بيش آمين الله آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله هاني گزارش کنداسي اسان جو اکشن جو ٹھار مٹڑو سائن نظر ممتاز صاحب کے اچھی پانچ